صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں ہوگا وہی ٹھکانا سرکار کی گلی میں کہیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا ساتھ ہی رحمت کا قلم ڈال گیا ساتھ ہی بنشی رحمت کا قلم ڈال گیا نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم ڈال گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم ڈال گیا کہ منگتا تو ہے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دے جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا وہ کہ کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے گئے ہاتھ اور بھرے خزانے بتاؤ اے مفلسو تو پھر کیوں تمہارا دل اضطراب میں ہے نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا کہ منگتوں کو سلطان بنایا میرے کملی والے نے جب اپنا دربار سجایا میرے کملی والے نے اور جس پہ اپنا رنگ چڑھایا میرے کملی والے نے جس پہ اپنا رنگ چڑھایا میرے کملی والے نے غوث و خواجہ داتا بنایا میرے کملی والے نے گود میں لے کر لائی حلیمہ
प्यार नबी से कैसी थी, मेरा सोया बाग जगाया मेरे कमली वाले ने, खुद तो ठहरे खत्म रसूल और गौस पिया जीलानी को वलियों का सरदार बनाया, मेरे कमली वाले ने नेमतें ताजे सम वो ज़ीशान गया, नेमतें बात ताजे सम वो ज़ीशान। इस शेर को जरा समझिएगा कि नबी पाक जब नेमतें बांटने तशरीफ ले जाते ना, तो अल्लाह की रहमत और अल्लाह की रहमत के खजाने भी साथ चलते थे। दुनिया में क्या होता है, आप किसी से चलते फिरते कोई चीज मांगे, वो कहता है चीज तो है मगर घर पे पड़ी है, या मेरे ऑफिस पे आना वहां चेक दूंगा, फला जगह से उठा के दूंगा। अल्लाह अकबर, मेरे आका सफर में होते, मेरे आका गजवात में होते, कोई आता हुजूर आंख बाहर निकल गई है, हुजूर आंख लगा देते, कोई कहता पिंडली टूट गई है, आका पिंडली जोड़ देते, कोई कहता हुजूर बारिश चाहिए, हुजूर बारिश बरसा देते। यानी जिसने जब जहां मांगा, मेरे आका ने यह ना फरमाया कि वहां आना दूंगा। इसका मतलब यह हुआ आका जिधर जाते थे रब के खजाने भी साथ चलते थे, साथ ही मुंशी रहमत का कलम, साथ साथ ही मुंशी रहमत का कलमदार गया है वतें बात ताजे सम वो ज़ीशान गया, के मंगते हैं करम उनका सदा मांग रहे हैं, दिन रात मदीने की दुआ मांग रहे हैं, कम मांग रहे हैं नसीबा मांग रहे हैं, जैसा सनी वैसी अता मांग रहे हैं, नेमतें बात ताजे सम वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदार गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदार गया। और ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया, मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया। शहज़ी जा खबर लिल्लाह ले खबर मेरी लिल्लाह ले खबर, दरिया का जोश ना बेड़ा ना खुदा, मैं डूबा तू कहाँ है, मेरे शागल खबर ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया, मेरे आका मेरे मौला तेरे कुर्बान गया। और दिल है वो जो तेरी याद
معمور رہا سر وہ سر ہے جو تیرے قدموں پہ قربان گیا انہیں چاہنا انہیں مانا نہ رکھا ہے سے کہا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کہا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا اور جانا دل ہو شوخیرت سب مدینے پہنچے نہیں چلتے رضا تو سامان گیا نہیں چلتے رضا تو سامان گیا شان گیا ساتھ ہی بوشیے رحمت کا قلمدان گیا. کیا بات ہے.